बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, एक वक्त था कि तुर्की ने बहुत से एम्बिशियस प्रोग्राम जो थे वो शुरू कर रखे थे। TFX प्रोग्राम था, ये हुरजेट वाला प्रोग्राम था। उसके अलावा तुर्की के बहुत से ये जो ड्रोन्स थे, इनके प्रोग्राम जो थे वो शुरू हुए थे। तुर्की दुनिया के बेहतरीन ड्रोन्स जो है वो इस वक्त तैयार कर रहा है। बेहतरीन इस वजह से कि बहुत सी कंट्रीज जो है वो उनको खरीद रही हैं। अभी रिसेंटली पता चला है कि रोमानिया ने TB2 ड्रोन जो है वो तुर्की से परचेज कर लिया है। इससे पहले तुर्की का TB2 ड्रोन पाकिस्तान एयरफोर्स भी इस्तेमाल कर रही है। तुर्की का अकिंजी ड्रोन जो है वो भी पाकिस्तान एयरफोर्स इस्तेमाल कर रही है। तुर्की के ड्रोन्स जो हैं वो दुनिया की अच्छी खासी एयरफोर्सेज इस्तेमाल करती हैं, जिनके कॉम्बैट के अंदर जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। इससे पहले आर्मेनिया और अज़रबैजान की जंग के अंदर हमने देखा कि TB2 ड्रोन इस्तेमाल किया गया। यूक्रेन ने TB2 ड्रोन को इस्तेमाल करते हुए रशिया की नेवी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। बेसिक चीज़ ये है कि तुर्की ऐसे जहाज ज़रूर बना रहा था जो कि हवा में फ्लाई भी कर सकते थे और उनको कॉम्बैट में भी इस्तेमाल किया जा रहा था। लेकिन आज तक तुर्की ने कोई भी जेट पावर्ड मैन्ड एयरक्राफ्ट तैयार नहीं किया था। इस बात को ज़हन में रखें। तुर्की ने जितने भी ड्रोन्स तैयार किए थे वो या तो प्रोपेलर ड्रिवन थे, यानी कि उनके अंदर जो इंजन्स लगाए गए थे वो टर्बोप्रॉप इंजन्स के साथ आते थे। तुर्की ने कोई भी सुपरसोनिक जेट पावर्ड मैन्ड एयरक्राफ्ट तैयार नहीं किया था। लेकिन अब तुर्की ने अपना पहला सुपरसोनिक जेट पावर्ड मैन्ड एयरक्राफ्ट जो है न सिर्फ तैयार कर लिया है बल्कि उसकी फर्स्ट फ्लाइट कंडक्ट कर ली है। और तुर्की ऐसे ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो चुका हुआ है जो कि अपना फाइटर जेट तैयार कर सकते हैं। इस बात को देखते हुए मैं ये कह सकता हूँ कि तुर्की का जो TFX प्रोग्राम है उसके लिए फ्यूचर जो है वो ब्राइट है। और तुर्की अब ऐसे डिज़ाइन तैयार कर सकता है, मैन्ड एयरक्राफ्ट के डिज़ाइन तैयार कर सकता है जो कि फ्लाई कर सकते हैं। और ये जो तुर्की का हुरजेट है जिसकी हम बात इस वक्त कर रहे हैं, ये तुर्की ने स्क्रैच से अपने मुल्क के अंदर तैयार किया। ठीक है, इसके अंदर इंजन जो है वो अमेरिका से हासिल किया गया है। जनरल इलेक्ट्रिक का F404 इंजन इसके अंदर लगाया गया है। लेकिन जो ओवरऑल डिज़ाइन है इस पूरे जहाज का, इस सुपरसोनिक जेट मैन्ड एयरक्राफ्ट का, वो तुर्की ने स्क्रैच से अपने मुल्क के अंदर तैयार किया। और ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और फिर उसकी फर्स्ट फ्लाइट को कंडक्ट कर लेना, ये एक उससे भी बड़ी अचीवमेंट है। ये बात इस चीज़ की गवाही है कि तुर्की के अंदर जो होम ग्रोन टेक्नोलॉजीज़ हैं एविएशन के हवाले से, वो फ्लरिश कर रही हैं और वो काफ़ी ज़्यादा हद तक एडवांस लेवल्स के ऊपर पहुंच चुकी हुई हैं। ये जहाज़ तुर्की अपने फाइटर पायलट्स की ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल करेगा। जैसा कि मैंने बताया कि ये बेसिकली एक सुपरसोनिक जहाज़ है और इसके अंदर बड़े ज़बरदस्त एडवांस एवियोनिक्स जो हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। सुपरसोनिक होने की वजह से, एडवांस एवियोनिक्स इसके ऊपर लगे होने की वजह से आप ये कह सकते हैं कि अगर तुर्की चाहे तो वो इसको कॉम्बैट के अंदर भी जो है वो लेके जा सकता है। ठीक है, ये को बहुत बड़ा जहाज़ नहीं है, इसकी डायमेंशन जो है वो इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है कि ये को बहुत ज़्यादा हैवी वेपन उठा के लेके जा सके। और उसके साथ साथ इसके साइज़ को देखते हुए हम ये भी कह सकते हैं कि इसकी रेंज भी को बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम नहीं होगी। लेकिन फिर भी तुर्की इसको एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकता है। इसके ज़रिए से एयर टू एयर मिशन जो है वो परफॉर्म करवा सकता है। इसके ज़रिए से हल्के फुल्के ग्राउंड अटैक मिशन जो है वो परफॉर्म करवा सकता है। उसके अलावा तुर्की की नेवी ने जो अपना एक नया एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो तैयार किया है, 40,000 टन का एनादुलू, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये बेसिकली एक हाइब्रिड ड्रोन कैरियर है या एक असॉल्ट शिप है। और जिसके ऊपर से पहले तुर्की का प्लान ये था कि उन्होंने F-35B जहाज़ ऑपरेट करवाने थे। पॉसिबिलिटी है कि तुर्की उस एनादोलू एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर से इस हुरजेट जहाज को जो है वो इस्तेमाल करे। तुर्की ने अपने इस हुरजेट जहाज की फर्स्ट प्रोटोटाइप की जो फर्स्ट फ्लाइट थी उसको 23 अप्रैल को कंडक्ट किया था। अंकारा में ये फ्लाइट जो है वो कंडक्ट की गई थी। इस हुरजेट जहाज के फर्स्ट फ्लाइट के दौरान इसको F-16 ने जो है वो शैडो किया था। ये फर्स्ट फ्लाइट जो है तकरीबन 26 मिनट तक जारी रही और इस फर्स्ट फ्लाइट के दौरान हुरजेट की जो स्पीड थी वो तकरीबन 250 नॉट बताई जाती है। 14,000 फीट की बुलंदी के ऊपर इस जहाज ने प्रवास की। तुर्की के लोग जो थे वो इस फर्स्ट फ्लाइट के ऊपर बहुत ज़्यादा खुश थे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये तुर्की का पहला सुपरसोनिक जेट पावर्ड मैन्ड एयरक्राफ्ट है। इस वजह से तुर्की के लोगों के लिए ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और इसको तुर्की में बड़े ज़बरदस्त तरीके से सेलिब्रेट भी किया गया। तुर्की के जो प्रेसिडेंट हैं तैयब एर्दोगान साहब, उन्होंने भी इसके ऊपर एक ट्वीट जो है वो की है। और ओवरऑल तुर्की के जो लोग हैं वो इस अचीवमेंट के ऊपर इंतहाई खुश हैं। हुरजेट के लिए अमेरिकन जनरल इलेक्ट्रिक का F404 इंजन जो है वो चूज़ किया गया था और इस इंजन की सप्लाई तुर्की को फरवरी के अंदर स्टार्ट कर दी गई थी। तभी से हमने इसकी जो टैक्सी की तस्वीरें हैं और वीडियोज़ हैं वो देखना शुरू कर दी थी।
اور پچھلے کچھ مہینوں کے اندر ہی ہم نے ترکی کی یہ جو ایروسپیس انڈسٹری ہے اس کے اندر جو ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہے اس کو دیکھا۔ ترکی نے اپنا TFX جہاز جو ہے اس کو دنیا کے سامنے ریویل کیا، اس کی ٹیکسی رنز جو ہیں وہ ہم دیکھ چکے ہیں۔ ترکی نے اپنا انکا 3 لو آبزرویبل فلائنگ ونگ ان مینڈ کامبیٹ ایئر وہیکل، جس کو آپ ایک سٹیلتھ ڈرون کہہ سکتے ہیں، وہ دنیا کے سامنے رکھا۔ یہ بالکل ہی ایک جو ہے وہ سرپرائز تھا سب کے لیے۔ اس سے پہلے کسی لیلما کو ہم دیکھ چکے تھے، اس کی فرسٹ فلائٹ جو ہے وہ ترکی نے کنڈکٹ کی تھی۔ TB3 ڈرون جو ہے وہ ہم نے دیکھا، جو ان کے انادولو شپ کے اوپر جو ہے وہ پلیس کیا گیا تھا۔ TB3 ڈرون جو ہے وہ بیسیکلی TB2 ڈرون کا ایک نیولائزڈ ویریئنٹ ہے، جس کے ونگ جو ہیں وہ آپ کلپ کر سکتے ہیں، ان کو فولڈ کر سکتے ہیں، اور اوورآل بھی اس TB3 ڈرون کا جو سائز ہے وہ نارمل TB2 ڈرون سے بڑا ہے۔ تو پچھلے کچھ مہینوں کے اندر ترکی کی یہ جو ایویشن انڈسٹری ہے اس نے بہت سی اچیومنٹس کی ہیں، اور ترکی اپنی بہت سی پروڈکٹس جو ہے وہ اس مارکیٹ کے لیے انٹروڈیوس کروا رہا ہے۔ ہرجیٹ کا پروگرام جو ہے وہ 2017 کے اندر ترکی نے سٹارٹ کیا تھا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ اس پروگرام کے اوپر ترکی نے بہت تیزی سے جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیا۔ صرف انجن ایک ایسا اس کا کمپوننٹ تھا جس کو ترکی جو ہے وہ ابھی تک خود سے نہیں تیار کر سکا، لیکن باقی پورا جہاز جو ہے وہ ترکی نے اسکریچ سے اپنے ملک کے اندر تیار کیا ہے۔ اس کے ایویونکس جو ہیں وہ ترکی نے اپنے ملک کے اندر تیار کیے ہیں۔ بیسیکلی ترکی جو ہے اس کے پاس ایک بہترین ایویشن انڈسٹری بیس جو ہے وہ موجود ہے، اور اسی کی بنیاد کے اوپر ترکی یہ ساری اچیومنٹس کر رہا ہے۔ اس جہاز کی تھوڑی سی ڈائمنشنز میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ہرجیٹ جو ہے وہ تقریباً 43 فیٹ لانگ ہے، اس کا جو ونگ سپین ہے وہ 36 فیٹ ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر اس جہاز کی جو پلانڈ پرفارمنس بتائی جاتی ہے اس کے مطابق اس کی میکسیمم سپیڈ 1.2 میک ہوگی۔ کچھ سورسز اس کی سپیڈ کو 1.4 میک بھی بتاتے ہیں۔ میکسیمم یہ 45,000 فٹ کی بلندی کے اوپر جا کے آپریٹ کر سکے گا، اور 6,600 پاؤنڈ کا پے لوڈ جو ہے وہ یہ اٹھا کے لے کے جا سکے گا۔ اس جہاز کے اندر ماڈرن ایویونکس سوٹ لگائے گئے ہیں۔ اس کا کاکپٹ جو ہے وہ ٹوٹلی گلاس کاکپٹ جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے۔ اس کے ریئر کاکپٹ کے اندر وائڈ ایریا ڈسپلے لگایا گیا ہے، اور ترکش میڈیا اس جہاز کو ایک 5th جنریشن کا ٹریننگ ایئر کرافٹ جو ہے وہ ڈسکرائب کرتا ہے، اور یہ آنے والے دنوں کے اندر ترکی کے یہ جو TFX پروگرام کے لیے پائلٹس تیار کیے جائیں گے، ان پائلٹس کی تیاری میں ہرجیٹ جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا، بلکہ ساری ترکی کی یہ جو ایئر فورس ہے اس کے نئے پائلٹس کی تیاری کے لیے یہ ہرجیٹ ہی استعمال کیا جائے گا، بلکہ آئی بلیو کہ اس کو دنیا کو جو ہے وہ ایکسپورٹ بھی کیا جائے گا۔ پہلے تو ترکی اس جہاز کو اپنے لیے استعمال کرے گا، پھر اس کی ایکسپورٹ بھی کرے گا، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس جہاز کی جو ڈائمنشن ہے اور جو پرفارمنس بتائی جاتی ہے وہ اس کو ایک لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ کے طور پہ بھی پیش کرتی ہے۔ تو بہت سی کنٹریز ایسی ہوں گی جو ایک چھوٹا لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیں گی، سستا بھی ہوگا اور ان کنٹریز کی ضروریات کو پورا بھی کرے گا۔ آنے والے دنوں کے اندر ہم اس ہرجیٹ کے اوپر مشن سسٹم کمپیوٹرز بھی دیکھیں گے۔ اس جہاز کے اوپر ریڈار انسٹال کیا جائے گا۔ آئی بلیو کہ ہرجیٹ کے اوپر جو ریڈار انسٹال کیا جائے گا وہ بھی ٹرکش میڈ ہی ہوگا، کیونکہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ترکی نے اپنے F-16 کے لیے ایک ایسا ریڈار جو ہے وہ تیار کر رکھا ہے، بلکہ اس نے اپنا یہ جو F-16 کا اوزگر پروجیکٹ ہے اس کے اوپر وہ ہوم میڈ ایسا ریڈار جو ہے وہ انسٹال کرنا شروع کر دیا ہے۔ TFX جہاز کے لیے بھی ترکی اپنا ایک ایسا ریڈار جو ہے وہ تیار کر رہا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہرجیٹ کے اندر بھی ترکی اپنا ہی ایک ریڈار جو ہے وہ استعمال کرے گا، اور ریڈار کی انسٹالیشن کے بعد اس جہاز کے ذریعے سے آپ ایئر لانچ ویپنز بھی فائر کر سکیں گے، ایئر ٹو گراؤنڈ میونیشنز جو ہیں وہ بھی فائر کر سکیں گے۔ اگر اس جہاز کی پے لوڈ کیپیسٹی نے اجازت دی تو اس ہرجیٹ کے ذریعے سے ٹرکش ایئر فورس اپنا سوم اسٹینڈ آف رینج والا کروز میزائل بھی استعمال کر سکے گی۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک پورا فائٹر جیٹ ہی بن جائے گا، صرف اس کی پے لوڈ کیپیسٹی اتنی زیادہ نہیں ہوگی اور اس کی جو رینج ہے وہ بہت زیادہ امپریسو نہیں ہوگی، باقی یہ ہر قسم کے کام کر لے گا۔ تو دوستو یہ تھی ویڈیو ترکی کے ہرجیٹ کے اوپر اس کی فرسٹ فلائٹ کے حوالے سے۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔